नुकसान खास तौर पे बढ़ी हुई है, तो इसके लिए गवर्नमेंट क्या स्टेप्स उठा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी मेहरबानी तमाम मीडिया के दोस्तों का, आप लोग यहाँ पे आए। जी बिल्कुल, बारिश की वजह से और स्नोफॉल की वजह से जो डिस्ट्रिक्ट अफेक्ट थे, हमने फर्स्ट डे से वहाँ पे पीडीएमए के थ्रू जो ज़रूरत रिक्वायरमेंट थे, कहाँ पे डी वाटरिंग पम्प्स ज़रूरत है, ग्वादर में बहुत ज़्यादा, तुरबत में पूरी तौर पर पहुंचा दिया, और कहीं पे कमी बेशी था वो भी आज सारे पहुंच गए थे। जहाँ पे स्नोफॉल की वजह से जिस डिस्ट्रिक्ट में रोड्स बंद थे, मेरे ख्याल में कोई ऐसा रिपोर्ट नहीं है कि आधे घंटे से ज़्यादा कोई रोड बंद हुए। तो तमाम मशीनरीज़ गवर्नमेंट के चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में टच में रहे और पूरा मीटिंग्स भी करते रहे। हम इस्लामाबाद में भी थे, तो चीफ सेक्रेटरी इस पे मुसलसल मीटिंग करते रहे, और डिस्ट्रिक्ट में तो जहाँ जो ज़रूरत हुई है वहाँ पे मेरे ख्याल में हमने कोशिश किया कि वहाँ पे चीज़ें पहुँचा दें। यहाँ तक कि फ़ेक न्यूज़ भी आते रहे, तो हम उस पर भी अलर्ट रहे कि कहीं पे कोई फंसा नहीं जाए, बाद में पता चले फ़ेक न्यूज़ हैं। तो इस सिलसिले में हमारी तमाम मीडिया से है कि फ़ेक न्यूज़ चलाने से हमारे जो लोगों को रिलीफ़ मिल रहा है, उनसे मुश्किलात में आएंगे। इस तरह का न्यूज़ मत चलाएं, ताकि इस तरह सोशल मीडिया वाले चलाते हैं तो हम बजाय कि अच्छे कामों, हम ऐसे पता चला कि भाई कई लोग पानी में फंसे हुए हैं, उनको निकालने के लिए हेलीकॉप्टर की ज़रूरत, हम उस पर भी भाग दौड़ कर रहे, लेकिन बाद में तमाम वहाँ पे इंफॉर्मेशन लिया तो उस तरह का कोई नहीं है। तो इस तरह के न्यूज़ जो लोगों के लिए हमारे लिए मुश्किलात पैदा करते हैं, मेरे ख्याल मुनासिब नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम तमाम टच में रहे और कोशिश करते रहे, जहाँ तक ज़रूरत हो। हमने ये नहीं देखा कि हमारे पास क्या है नहीं है, हम पहुँचाते रहे। अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें अभी अंडर कंट्रोल रहे, और इंशाल्लाह हम कोशिश में हैं कि जो चीज़ें रिक्वायरमेंट है वो पूरा करें। सर, पीडीएमए के वेयर हाउसेस की क्या कंडीशन है इस वक्त? वहाँ पर जो सामान है क्या वो पूरा है, और जिस चीज़ की कमी का सामना है उसके हवाले से क्या किया? वेयर हाउसेस जो डिस्ट्रिक्ट में हैं वो उस जगह पे रिक्वायरमेंट थे, वो रिक्वायरमेंट को मीट करने के लिए काफ़ी थे, तुरबत में, ग्वादर में, और यहाँ पे भी हैं कुछ अभी, क्योंकि हरनाई के अर्थक्वेक के बाद और अभी रिसेंटली जो फ्लड की वजह से इन्होंने जो डिस्ट्रीब्यूट किया, अब हमारे वेयर हाउसेस थोड़ा उसमें है मसला। उसको चीफ सेक्रेटरी को मैंने कहा कि वो पूरी तौर पर इस पर डिसीजन लें और उनको प्रोवाइड करें। सर साहब एक बताएं, पीडीएमए तो ज़ाहिर है अपनी कारकर्दगी दिखा रही है, जैसे रात भी रोड बंद हुआ, ये लोग है बोला, इन्होंने कितनी डिमांड की आपसे मजीद लोगों की इमदाद के लिए, और आपने कितना फंड इनको मंजूर किया? नहीं, अभी तक इनके पास रिक्वायरमेंट पूरा है और ऐसा सच कोई नहीं है, लेकिन जो उनके आइटम्स कम हुए हैं, फूड आइटम्स, नॉन फूड आइटम्स, तो उनकी रिक्वायरमेंट ये था कि कहीं पे अभी शॉर्टेज आ रहा है, तो इतना ज़्यादा नहीं है मेरे ख्याल में इसमें वो, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक चीज़ें हैं। सर, पिछली बर्फबारी में कान में तज़ई जो शारा है वो काफ़ी बंद रही थी, इस बार बर वक्त कार्रवाई की गई और उसको खोला गया, और तो यही हम उसी को सैंपल बनाते हुए पूरे बलूचिस्तान की शारों पर मशीनरी डिप्लाई है? बिल्कुल, अभी इसी का जिस तरह के ग्वादर में मसला आ रहा था, पानी शहरी एरिया में आए थे, तो वहाँ पे डी वाटरिंग पम्प्स पूरी तौर पर वहाँ पे प्रोवाइड किया गया, तुरबत में प्रोवाइड किया गया। यहाँ पे जो आपके सामने पिछली दफ़ा जो मुश्किलात आए थे, लोग जिस तरह तकलीफ़ में थे, अब आधा घंटा भी आपके रोड बंद नहीं हुए। तो इंशाल्लाह जहाँ जहाँ पे ज़रूरत होगी हमारे पास मशीनरी अवेलेबल है, हम 24 आवर्स यहाँ पे जो सिस्टम चल रहा है, इंशाल्लाह कोई मुश्किलात नहीं है। सर, ये जो नुकसानात हुए हैं, किस किस्म के नुकसानात हुए हैं, उनकी आज़ादी के लिए इक़दाम कर रहे हैं? नुकसानात देखिए, जहाँ पे पानी शहरी एरिया में आए हैं वहाँ पे पानी खड़ी हो गई और उसकी वजह से लोगों को नुकसान हुआ है, लेकिन ऐसा उस तरह नहीं है। अभी एस्टिमेट लगा रहे हैं क्या नुकसानात सामने आ जाएंगे। और दूसरी एक बात मैं आपको बता दूँ ज़ियारत के हवाले से, क्योंकि हमारा टूरिस्ट प्लेस है, तो हम और तमाम गवर्नमेंट की मशीनरियाँ, चीफ सेक्रेटरी इसमें ऑन बोर्ड है, और वहाँ पे एक न्यूज़ भी चली थी कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा होटल में पैसे ले रहे हैं, तो हमने वहाँ पे सर्वे करवाया और वहाँ पे सारा चीज़ों को नोटिस लिया, तो देखा वहाँ पे चीज़ें कोई ऐसा सच नहीं है जिस तरह मीडिया में चल रहे हैं। और वहाँ पे सारे सरकारी रेस्ट हाउस भी खोल दिए टूरिस्ट के लिए, क्योंकि स्नोफॉल की देखने के लिए हमारे हमसाए जो सूबे हैं वहाँ से लोग आते हैं, तो टूरिस्ट के लिए हम वहाँ पे बेहतर सहूलत के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा
لوگوں کو ریلیف دیں، اور ہوٹل وہاں پہ جتنے ہیں ان کو بھی باؤنڈ کیا کہ وہ زیادہ اس میں نہیں، زیادہ سے زیادہ اگر بہت اچھے ہوٹل ہیں تو 2000 سے زیادہ ان کا کوئی وہ رینٹ نہیں آئے، اور اپنے سرکاری جتنے ریسٹ ہاؤس ہیں وہ بھی لوگوں کے لیے کھول دیے تاکہ وہاں پہ لوگوں کسی کو تکلیف نہیں ہو۔ گوادر تربت میں سب سے زیادہ نقصانات ہوئے ہیں، کچے مکانات کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، تو ان کے ایک تو بحالی کا کام ہے، سب سے پہلے ایک تو یہ ہے کہ پہلے تو ریلیف یہ پانی نکال دیں، پھر اسٹیمیٹ لگا دیتے ہیں کہ ہاں واقعی بارشیں تو ہے، بارشوں کی وجہ سے پانی جہاں پہ رک جاتی ہے تو ضرور نقصانات ہیں، لیکن وہ جب اسٹیمیٹ آ جائے گا کہ کتنے ہمارے تعداد میں لوگوں کے نقصانات ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ گورنمنٹ ساتھ ہے۔ اچھا سر، یہ بتائیے سر کہ کیج اور تربت کیا صورتحال اتنی کریٹیکل ہے کہ انہیں آفت زدہ قرار دیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ وہاں بالکل تربت گوادر کو ہم نے آفت زدہ قرار دیا ہے، اور میرے خیال چیف سیکرٹری اس کو بھی نوٹیفیکیشن کر رہے ہیں، اور واقعی وہ اس میں ہے حالات بہت خراب ہے، لیکن یہ کہ گورنمنٹ کی مشینری فوراً وہاں پہ ہم نے ٹائملی وہاں پہ اویلیبل کر لیا، اور جو ایمرجنسی میں چیزیں ضرورت ہے وہ ہم نے پہنچا دیا، باقی جو چیزیں ہیں انشاءاللہ وہ پہنچا دیں۔ میر صاحب، ہمیشہ جو قدرتی آفات ہے، ناگہانی آفات ہے، اس کے بعد ریہیبلیٹیشن کے موقع پر فنڈنگ کا مسئلہ آتا ہے، کیا جو ریہیبلیٹیشن اب آگے ہونے جا رہا ہے اس میں سالوں سال لگیں گے یا فوری طور پر؟ دیکھیں آپ کو چیزیں ابھی نظر آ گیا بہتر پہلے آپ یہاں پہ آپ کہتے تھے کہ بہت پہلے روڈ بند ہوتے تھے، 3 دن 2 دن لوگ پھنسے ہوتے تھے، آپ کو ٹائملی چیزیں مل گئے، جہاں پہ پانی ابھی بارشیں چل رہے تھے تو ہم کوشش کر رہے تھے پانی کو کہیں روکنے نہیں دیں، تو انشاءاللہ لوگوں کو ریلیف کے لیے کہیں پہ مشکلات نہیں ہوں گے۔ جس طرح ہم آئے اور 2-3 مہینے گزر گئے تھے ہرنائی میں، ہم نے پوری طور پر یہاں سے صرف یہ نہیں کہا کہ وہاں پہ وزٹ کریں، ہم نے چیک ساتھ لے گئے اور ان کو ڈسٹریبیوٹ کیے جو ہمارے جانے ضائع ہوئے تھے، ہم سے جدا ہوئے تھے، اور لوگوں کو جہاں پہ ضرورت تھا، ہاں جو کاسٹ اس کا آ جاتا ہے کہ ان کو کس طرح گھر کس طرح بنا کے دے دیں یا خود بنا دیں، تو اس میں اسٹیمیٹ میں تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے۔ بہرحال باقی چیزوں میں ہم نے کوئی یہ نہیں وہ کیا، یہاں تک اب میں کہتا ہوں کہ ہمیں پتہ چلا ٹورسٹ کو بھی مشکلات زیارت میں آ رہے تھے، تو فوری طور پر ہم نے اس پہ اقدامات اٹھائے، اور وہاں پہ پورا ٹیم اور پی ڈی ایم اے کے ٹیم وہاں پہ پہنچے، اور انہوں نے لوگوں سے بھی پوچھا، اور جہاں جہاں ان کو مشکلات تھے مشکلات دور کرنے کے۔ کیا ریہیبلیٹیشن میں این ڈی ایم اے سے بھی تعاون طلب کیا جائے گا اس حوالے سے؟ سوری این ڈی ایم اے سے نہیں، ابھی تک تو الحمدللہ سچ نہیں ہے، وہ بھی ہماری فیڈرل بھی ہمارا ہے، اور جہاں پہ ضرورت پڑے میرے خیال میں وہ کچھ وہ ٹائم ہی نہیں لگائیں گے انشاءاللہ، وہ بھی ساتھ ہیں، فی الحال ہم اس کو مینیج کرنے میں انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ بریفنگ سیشن پہ آپ کی حکومت کو تنقید کا سامنا ہے، اور سردار اختر صاحب ان کیمرہ بریفنگ سیشن پہ آپ کی حکومت کو کافی تنقید کا سامنا ہے، اور سردار اختر صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو لعنت ہونا ہے، اور وہ خود اس میں شریک بھی نہیں سمجھتے، تو آپ اس بالکل وہ ان کی مہربانی ہے، ہمیں جن پارٹیوں نے 41 بندوں نے انہوں نے ایز اے گورنمنٹ ہمیں سپورٹ نہیں کیا بنانے میں، باقی یہ کہ ہمارے لیے سارے محترم تھے، اور ان کیمرہ بریفنگ میں ہم نے کوئی چیز چھپایا نہیں، بلوچستان کے تمام نمائندے جو بلوچستان سے الیکٹ ہو کے آ گئے تھے ان کو ہم نے بریف کر دیا کہ جو سچویشن پہلے تھا اب جو سچویشن ہے سارے ان کے سامنے رکھا، اور کوئی چیز انشاءاللہ پہلی دفعہ آپ نے تاریخ میں دیکھا ہے کہ کبھی کسی گورنمنٹ نے، کانگریس پارٹیوں کے گورنمنٹ بھی آئے ہیں، بڑے آپ نے اور بھی ایسے اہم ایشوز تھے، سی پیک اور دوسرے چیزیں، کسی نے ان کیمرہ بریفنگ آج تک ہاؤس کو نہیں دیا، پہلی دفعہ ہاؤس کو دینے کا مقصد یہ کسی کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر وہاں پہ پختونخوا کے بی ایم پی ایس تھے، وہاں پہ مینگل بی ایم پی مینگل کے ایم پی ایس تھے، وہاں پہ اے ایم پی کے تھے، وہاں پہ تمام اسٹیک ہولڈرز جتنے بھی پارٹیاں تھے، ایون ہم نے نیشنل پارٹی کے ڈاکٹر مالک صاحب کو میں نے 2 دفعہ خود فون کیا کہ ایک اہم ایشو ہے، آپ چیف منسٹر رہ چکے ہیں، یہ یہاں پہ اس کو ہم ان کیمرہ بریفنگ دے رہے ہیں، آپ کا نمائندی نہیں ہے، آپ اس میں آ جائیں اور ہمیں بتا دیں۔ پھر سردار نواب ریحسانی صاحب نہیں آئے تھے، ہم اس کے گھر گئے، ساری چیزیں بتا دیے کہ یہ جو ہم نے آج جس طرح کے حالات میں ہم نے یہ چیزیں کیے،
تو میرے خیال میں ایسا کوئی چیز ہم نے نہیں چھپایا، اور انشاءاللہ بلوچستان کے وسائل بلوچستان کے لیے استعمال ہوں گے. کسی کو ہم اس میں نہ چھپانے دیں گے، نہ کسی کو اس کے مس یوز کرنے دیں گے. تھینک یو.